बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। हाल ही में एक डॉक्टर साहब ने रब्ता किया और उन्होंने कहा मैं बहुत सोबर हूँ, अच्छे कपड़े पहनता हूँ, खूबसूरत लगता हूँ, बड़ा डिसेंट हूँ। हाउस जॉब भी मैंने बहुत आइडियली गुजारी और कोई मोहब्बत शब्बत नहीं की। मेरे हर कुलीग ने हाउस जॉब के दौरान अफेयर किए। अभी कुछ अर्सा पहले मेरी मंगनी हो गई। मंगनी जिससे हुई वो एक पेरीफ्री है, यानी शहर नहीं है, हमारे अजीज़ों में से है, पेरीफ्री है। मुझे भी खुशी हुई कि एक पाकीज़ा सी और अनटच्ड लड़की मुझे मिल रही है, मगर मंगनी के दूसरे हफ्ते से अब तक, यानी कुल बीच में ये 6 माह बनते, जब भी खातून का फ़ोन आता है मेरे कानों से धुआं निकलने लगता है। उसके लंबे लंबे फ़ोन पहले बहुत अच्छे लगते थे, लेकिन जब वो बातें करती है और जिन मौज़ूआत पे वो बातें करती है मुझसे डाइजेस्ट नहीं होता। मैंने पूरी ज़िंदगी अपने दोस्तों में से इस मौज़ूआत पे बात नहीं की। मुझे अब कंफर्म हो गया है कि वो पोर्न एडिक्टेड है। अस्तगफिरुल्लाह। पोर्न एडिक्टेड मतलब जैसे आप न्यूड फिल्में देखने की कोई लड़की शौकीन हो। अच्छा, जो न्यूड फिल्में ये पोर्न है, बुनियादी तौर पर ये बूढ़े लोगों के लिए बनाई जाती थी शुरू में, फिर जो नामराद इंडस्ट्री बन गई, अब तो लोगों की बेशर्मी का ये आलम है कि इंडिया में जो पोर्न स्टार हैं, यानी जो पोर्न फिल्मों में काम करते हैं, उनके इंटरव्यू आने शुरू हो गए। यानी धीरे धीरे एक गंदगी और गलाजत को इतना कॉमन कर दिया गया कि उस पे लोग इजीली, जैसे गे हमारे यहाँ एक नफ़रत भरा था लफ्ज़, अगर किसी को पता चल जाता कि ये गे है, लोग उसके साथ नहीं बैठते थे, उसके साथ खाना नहीं खाते थे, क्लासों में वो एक तरह से अछूत होता था। अभी नामराद गे कम्युनिटीज़ बन गई और इसमें भी करते करते फिर लेस्बियन आई। लेस्बियन आप सोचें, कुछ सालों तक कभी पहले तसव्वुर भी नहीं था कि लड़कियों में भी ये गलाजत हो सकती है। फितरत से बगावत, अल्लाह से बगावत, ख़ुद अपने जिस्म से, अपनी रूह से आप एक चोर बन के काम कर रहे होते हैं। वो भी पोर्न एडिक्शन की वजह से ये हुआ। अच्छा, अब ये कहते हैं कि मैंने उससे कहा कि अपनी जो हिस्ट्री है मुझे उसकी फ़ोटो भेजो, तो उसने बिना सोचे समझे मुझे भेज दी और उसमें जितने कीवर्ड्स थे जो उसने सर्च मारी हुई थी वो सारे ही गंदगी के थे, यानी पोर्न एडिक्शन उसमें थी। और उसकी जो बातें या उसका जो चीज़ों को विजुलाइज, हम दोनों के ताल्लुक़ के बारे में वो जिस तरह सोचती है, तो वो उन्हीं पोर्न फिल्मों को देखकर सोचती है और मुझे अब घिन आने लगी उससे। मुझे क्या करना चाहिए? डॉक्टर साहब, गुजारिश ये है कि पुराने ज़माने में कहते थे कंपनी नहीं चल सकती, यानी कंपनी के कुछ काम ऐसे देखकर, इसी तौर पे ये जो आप मंज़र बता रहे हैं, क्योंकि मेरी ज़िंदगी का मुशाहिदा ये है कि अगर कोई लड़की पाकीज़गी के साथ जी रही हो तो आप आराम से अपने दफ्तर चले जाते, लॉयल भी होगी, मोहब्बत भी करेगी। पर जिस खातून को जिन्स की एडिक्शन हो जाए, हवस प्रस्ती से कहते हैं उर्दू में, आप अपने घर के बाहर 2 मन का ताला भी लगा के जाओ तो घर में क्या होगा, वो खातून क्या करेगी, आपको दफ्तर में चैन नहीं आएगा। जितना वक्त आप घर से बाहर रहोगे, आप जिस कर्ब से गुजरोगे, चूँकि इनमें से कोई चीज़ भी। दूसरा ये कि ऐसी खातून कल आपको एक पोर्न वाले अदाकार के तौर पे ट्रीट करेगी। अच्छा, वो सारे नशे में होते हैं, उन सबको टैबलेट्स दी जाती हैं, इंजेक्शन लगाए जाते हैं, और बाज़ दफ़ा ये जो छांटे होते हैं, यानी क्या उसे कहेंगे, चाबक, उनको चाबक मारकर भी सेक्सुअल अरोज़ल उनका किया जाता है। तो उनके लिए तो बिज़नेस है, वो उनके लिए वो नॉर्मल लाइफ नहीं है। फिर वो सारी शूटिंग होती है, कट टू कट, ऐसे लगता है कि जैसे एक सीन मुसलसल चल रहा है, तो अमली ज़िंदगी में नहीं होता। और ये बात आपके घर वालों को पता चले, ये बात कल जब आपसे उसकी ज़रूरत पूरी नहीं होगी,
وہ اپنے رشتے کی حدود سے باہر جائے گی، آپ کے گھر میں ہی کسی عزیز کے ساتھ افیئر بنے گا، کہیں باہر بنے گا، تو آپ زندگی بھر ایسی خاتون، جیسے شراب چھوڑنا، نشہ چھوڑنا، ہیروئن چھوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے، یہ چھٹتی نہیں ہے، اس کا علاج بھی نہیں ہوتا جب تک کوئی بندہ خود نہ چاہے۔ ہمارے بچپن میں بھٹو صاحب کا زمانہ تھا تو انہوں نے افیون پہ پابندی لگا دی، تو میاں چنو کی کوئی پارٹی تھی، اس نے ترک افیون گولیاں بنائی، پورا پنجاب، باقی جگہوں کا مجھے نہیں پتہ، جہاں سے جاتے تھے باولپور، چشتیاں، فیصل آباد، ہر جگہ کھانے وال، ملتان، ترک افیون گولیاں ہوتی تھی، بہت چلی، لوگوں نے خریدی، پھر اس کے عادی ہو گئے۔ With the passage of time, the people found کہ ترک افیون گولیاں نہیں تھیں، افیون ہی تھی، یعنی اس بدبخت نے افیون کی ریپلیسمنٹ میں نام بدل کے وہی چیز پھر بیچنا شروع کر دی۔ تو یہ جو شراب والے ہوتے ہیں، ہیروئن والے ہوتے ہیں، یا پورن ایڈکشن، یہ بھی اسی نشے میں آتا ہے۔ ان کو جس ایب نارمیلٹی میں، چونکہ میرے پاس پیشنٹ اس طرح کے بہت آئے، اور بڑا بعض دفعہ کرب آپ کو فیل ہوتا ہے، یعنی جھرجھری آ جاتی ہے باتیں سن کر، تو آپ اس کی باتیں جب سنتے ہوں گے، تو مجھے یاد ہے پنجاب یونیورسٹی کے ایک طالبہ نے ایک دفعہ مجھے کال کی کہ میری جس سے ہوئی ہے منگنی، اس نے یہ لسٹ دی ہے کہ ہم یہ کام کریں گے، تو میں نے اسے کہا میرے بچے یہ سیکس ورکرز والے کام ہیں، طوائفوں والے کام ہیں، عزت دار عورتوں والے کام نہیں ہیں، تو اگر کوئی بہت مجبوری نہیں ہے تو اسے شادی مت کرنا، کیونکہ آپ کو بہت مسائل پیدا ہوں گے۔ وہ ایڈکٹڈ ہے، اور جو ایڈکشن میں ہر روز اس کو نیا تجربہ چاہیے ہوتا ہے، پھر اس میں نئے پارٹنر وہ لے آئے گا، پھر میں اس غلاظت والے موضوع پہ بات کرنا بھی میرا خیال ہے آپ اس کو تھوڑے کہیں کو کم سمجھے۔ تو ایسے کیسز میں اگر میل یا فیمیل پارٹنر آپ کو لگے کہ کسی ایڈکشن کا شکار ہے، سیکس ایڈکشن کا، اس رشتے کو جاری رکھنے پہ اصرار مت کیجیے گا۔ وہ آپ کے فیوچر کو، آپ کی خوشی کو، آپ کی عزت کو، آپ کے وقار کو تہس نہس کر کے، جیسے یہ پگ نہیں ہوتے فصل میں گھس جائیں تو تباہی پھیر دیتے ہیں، کھاتے واتے نہیں ہیں، تباہی پھیر دیتے ہیں، ایسے ہی اس طرح کے کریکٹر زندگی میں تباہی پھیر دیتے ہیں، تو بہتر ہے بچنا ہی چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔ ممتاز ہربل فزیشین، ہجامہ، آکو پنکچر تھراپسٹ اور ڈائٹیشن نوشین ناز صاحبہ کی زیر نگرانی الرازیہ ایسٹرن میڈیسن کلینک، ڈائٹو تھراپی، ہجامہ تھراپی، فائٹو تھراپی۔ ہماری خدمات: ہجامہ تھراپی، آکو پنکچر، پی سی او اور پی سی او ڈی کی ٹریٹمنٹ اور ہر قسم کے درد اور ذہنی دباؤ کا علاج، خواتین کے جسمانی اور ذہنی مسائل، موٹاپا اور دبلے پن کا یقینی حل۔ کلینک وزٹ کریں یا آن لائن مشورہ لیں۔ صحت مند جسم سے خوشحال زندگی۔ الرازیہ ایسٹرن میڈیسن کلینک، ڈائٹو تھراپی، ہجامہ تھراپی اور فائٹو تھراپی، ڈرائی کپنگ، ویٹ کپنگ، فائر کپنگ کی شاندار خدمات ایک ہی چھت تلے۔ کال کریں اور اپوائنٹمنٹ لے کر تشریف لائیں۔ 0301 4059 355، ایڈریس 3 کلومیٹر ڈیفنس رائیونڈ روڈ، لاہور۔